अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत मरियम को बिना शौहर के बच्चा कैसे हुआ? हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पेट में अल्लाह की तरफ से बच्चा आने का वाक़या यह है कि हज़रत मरियम अपनी खाला के घर गुस्ल करने के लिए गई। हज़रत मरियम पर्दा लटकाने जा रही थी कि अचानक हज़रत जिब्राइल एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में उनके सामने आकर खड़े हो गए। हज़रत मरियम ने जैसे ही देखा कि कोई नौजवान लड़का मेरे सामने खड़े होकर मुझे देख रहा है तो वो बहुत ज़्यादा डर गई और कहने लगी कि ए इंसान, मैं तुझसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ, अगर तू अल्लाह से डरता है। तो हज़रत जिब्राइल ने कहा कि ए मरियम, डरो मत, मैं अल्लाह का फ़रिश्ता हूँ और तुम्हें एक नेक औलाद देने आया हूँ। कुरान पाक में इस किस्से को कुछ यूँ बयां किया गया है कि उस फ़रिश्ते ने आकर मरियम से कहा कि ए मरियम, अल्लाह तुझे अपनी तरफ से एक बच्चे की खुशखबरी देता है जिसका नाम ईसा बिन मरियम होगा। वो दुनिया को और आखिरत में ऊंचे मकाम वाला होगा और अल्लाह के करीबी बंदों में से होगा। वो पैदा होते ही लोगों से बातें करेगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ए फ़रिश्ते, मेरे पेट से बच्चा कैसे हो सकता है, क्योंकि आज तक ना तो मुझे किसी मर्द ने हाथ लगाया है और ना ही मैं बदकिरदार औरत हूँ। ये सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मरियम, तुम सही कह रही हो, लेकिन तेरे अल्लाह के लिए बग़ैर बाप के बच्चा पैदा करना आसान है, क्योंकि वो जब भी किसी काम का फ़ैसला करता है तो उसे कहता है कि हो जा तो वो हो जाता है। हज़रत मरियम को साथ ही ये खुशखबरी दी गई कि ए मरियम, तुम्हारा ये बच्चा नबी बनकर पैदा होगा, जैसा कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि ए मरियम, तुम्हारे इस बच्चे को अल्लाह एक किताब हिकमत अता फ़रमाएगी और इस तौर का माहिर बनाएगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर ये तमाम खुशखबरियाँ सुनाने के बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम के गिरबान में एक फूंक मारी कि जिसकी वजह से अचानक उनके पेट में एक बच्चा आ गया। तफसीर इब्ने कसीर में लिखा है कि यूसुफ नज़्जार, जो कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के मामू का लड़का था, वो भी बैतुल मक़दिस में इबादत किया करता था और कभी कभी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को उनकी खाला के पास घुमाने ले जाता था। जब उसे खबर हुई कि हज़रत मरियम के पेट में कोई बच्चा है तो वो बहुत हैरान हुआ और आकर हज़रत मरियम से पूछने लगा कि ये कैसे हो गया। तो हज़रत मरियम ने उसे सारा वाक़या सुना दिया। तहकीक करने के बाद उसे भी यकीन हो गया कि ये सब कुछ बिल्कुल सच है, इसलिए वो भी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का इन हालात में बहुत ख्याल रखने लगा। आखिर जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त करीब आया तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को गैब से आवाज़ आई कि ए मरियम, तुम शहर से बाहर चली जाओ, क्योंकि अगर तुम्हारी कौम तुम्हें इस हालत में देख लेगी तो तुम पर कोई इल्ज़ाम लगाकर तुम्हारे बच्चे को कत्ल कर देगी। अल्लाह के हुक्म पर हज़रत मरियम अपने भाई यूसुफ नज़्जार के साथ बैतुल मक़दस से बाहर रवाना हो गई। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उन दोनों को रास्ते की रहनुमाई कर रहे थे। जब वो दोनों बैतुल मक़दस से बाहर दूर निकल गए तो अचानक रास्ते में एक जगह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बच्चे की पैदाइश का दर्द होने लगा तो वो सवारी से उतरकर पास एक खजूर के पेड़ से टेक लगाकर बैठ गई और फिर थोड़ी देर बाद बग़ैर किसी तकलीफ़ के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। अपने बेटे से बग़ैर बाप के बच्चे की पैदाइश होते देख हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम इतना ज़्यादा परेशान हो गई कि कहने लगी कि ए काश आज के दिन से पहले मेरी मौत हो जाती। लेकिन अल्लाह ने उसे वक्त पैगाम भेजा कि ए मरियम, परेशान ना हो, तुम्हारा अल्लाह तुम्हारे साथ है। और फिर अल्लाह ने हज़रत मरियम के लिए उसी जगह एक पानी का चश्मा जारी कर दिया। फ़रिश्ते ने आकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया और फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मरियम, अब तुम अल्लाह के हुक्म में खजूर की इस टहनी को हिलाओ तो तुम पर ताज़ा खजूरें गिरेगी। उन खजूरों को खाकर पानी पी लेना ताकि कुछ ताकत हासिल हो जाए। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए जिब्राइल, अगर लोग मुझसे पूछेंगे कि ये बच्चा कहाँ से आया तो मैं उन्हें क्या जवाब दूँगी? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मरियम, अल्लाह का हुक्म है कि अगर तुमसे इस बच्चे के बारे में पूछे तो तुम खुद अपनी ज़ुबान से कोई जवाब न देना, बल्कि इशारे से कह देना कि आज मैं रोज़े से हूँ।
اس لیے کسی کو کچھ بتا نہیں سکتی۔ اس زمانے میں روزے کی حالت میں بولنا بھی حرام تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ سے روایت ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام فرشتے کی خوشخبری سن کر بہت خوش ہوئی کہ اللہ نے انہیں اتنی بڑی دولت عطا فرمائی ہے، اور پھر نفاس کی مدت کے دوران پورے 40 دن وہ اسی جگہ رہی، پھر اپنے گھر واپس آ گئی۔ اب کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بی بی مریم کو پہلے ہر طرح کی خوشخبری سنا دی تھی اور کہہ دیا تھا کہ اگر کوئی سوال کرے کہ یہ بچہ کہاں سے آیا تو تم خود کوئی جواب نہ دے کر اس بچے کی طرف اشارہ کر دینا کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ اب جیسے ہی حضرت مریم علیہ السلام اپنے علاقے میں پہنچی تو گود میں بچہ دیکھ کر بنی اسرائیل کے لوگ غصے میں کہنے لگے کہ اے مریم، تم نے یہ کیسا بدکاری والا کام کیا ہے؟ تمہارے والد تو بڑے نیک انسان تھے اور تمہاری امی تو بڑی پاکیزہ عورت تھی، تو پھر تم نے ایسا گندا کام کیوں کر لیا؟ یہ سن کر حضرت مریم علیہ السلام نے کوئی جواب نہ دیا، بلکہ اپنے بچے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اے میری قوم والو، میں آج روزے سے ہوں، اس لیے تم اسی بچے سے ہی پوچھ لو۔ یہ سن کر سبھی قوم والے غصہ ہو کر کہنے لگے کہ اے مریم، یہ تم کیسے بہانے بنا رہی ہو؟ کیا کوئی پیدا ہوتا بچہ بھی بولتا ہے؟ ابھی قوم کے لوگ اپنی بات مکمل نہیں کر پائے تھے کہ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کی گود میں ہی بولنے لگے کہ اے لوگوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور تمہارے پاس نبی بنا کر بھیجا ہے۔ جب یہودیوں نے یہ معجزہ دیکھا تو ان کی زبانیں بند ہو گئی۔ قرآن میں اس منظر کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس وقت مریم اپنے اس بچے کو لے کر قوم کے پاس آئی تو قوم کے لوگ کہنے لگے کہ اے مریم، تم نے یہ کیسا گناہ والا کام کر ڈالا؟ تو حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اے لوگوں، اسی بچے سے پوچھ لو۔ لوگوں نے کہا کہ اے مریم، اس بچے سے کیسے بات کرے؟ یہ تو ابھی گود میں ہے۔ تو اچانک وہ بچہ بولنے لگا کہ اے لوگوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنا کر بھیجا ہے، اور اس نے حکم دیا ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں تب تک نماز و زکوٰۃ ادا کرتا رہوں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بن کر رہوں۔ تفسیر موافر قرآن میں ہے کہ جس وقت خاندان کے لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو برا بھلا کہنا شروع کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت اپنی ماں کا دودھ پی رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا تو دودھ چھوڑ دیا اور اپنی بائیں کروٹ کا سہارا لے کر لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور شہادت کی انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگے کہ اے لوگوں، میں خدا کا بندہ ہوں۔ اس لیے پہلے ہی لفظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اگر میری پیدائش ایک معجزے کے انداز میں ہوئی ہے، لیکن میں خدا کا بندہ ہوں، خدا نہیں ہوں، تاکہ لوگ میری عبادت میں مبتلا نہ ہو جائے، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آج عیسائیوں نے اپنا خدا بنا رکھا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اندر اللہ تعالیٰ خود اتر کر شامل ہو گئے تھے، اس لیے وہ ہمارے خدا ہے اور ہم ان کی عبادت کرتے ہیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ماں کی گود میں ہی ان سبھی باتوں کی گواہی دے دی اور اپنی ماں پر لگنے والے الزام سے انہیں بچا لیا تو قوم کے لوگوں کو بھی یقین ہو گیا کہ حقیقت میں یہ حضرت مریم کے ساتھ کوئی اللہ کا معجزہ ہوا ہے۔ اس لیے اس کے بعد سے ساری قوم کے لوگ حضرت مریم کا ہر طرح سے خیال رکھنے لگے اور ان کے لیے کسی چیز کی بھی کوئی کمی نہ ہونے دیتے۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ کو اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم دوستو، خدا حافظ۔